नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद तूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुअमिनून लअल्लकुम तुफ़्लिहून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मौला यसल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह जल्ला मजदूहू का शुक्र है जिसकी तौफीक से दुरूस इरफानुल कुरान की इस बाबरकत नशिस्त में शिरकत की सआदत नसीब हो रही है। मेरी दुआ है रब्बे कायनात हमारी इन मजालिस को अपनी बारगाह के कुर्ब का बाइस बनाए और इन बाबरकत नशिस्तों के वसीले से हमारे सगायरों का बाइस से दरगुजर फरमाए। तसव्वुफ़ पर हमारी गुफ्तगू जारी है और पिछली नशिस्त में हमने हज़रत गौसल आज़म सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला आपके फरमाने आलिशान कि तसव्वुफ़ 4 हरूफ का मजमुआ है, ता स्वाद वाओ और फा। इस पर गुफ्तगू करते हुए मैंने अर्ज़ किया कि ता से मुराद तौबा है। इसका मतलब है सरकार गौसल आज़म फरमाते हैं कि सफ़र सलूक व तसव्वुफ़ इंसान कर ही नहीं सकता जब तक उसका आगाज़ सिद्क़ के दिल से तौबा के साथ ना हो। तो इस सफ़र की बुनियादी शर्त ही तौबा है। इसका पहला स्टेप, पहला कदम तौबा से उठता है। तौबा ज़ाहिर की भी है, बातिन की भी है। इस तौबा पर हमने कदर तफसील के साथ पिछली नशिस्त में अपनी गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश की। आज की नशिस्त में ये अर्ज़ करूँगा कि तौबा की कबूलियत पर जब बंदा अल्लाह की तरफ रुजू करे, उसकी नाफरमानियों से डरे और अपने खालिक को मालिक को राज़ी करने की जुस्तजू में आ जाए, जुस्तजू में लग जाए, तो फिर रब्बे कायनात की रहमत किस तरह अपने इन बंदों का इस्तेमाल फरमाती है, किस तरह रहमत इलाहिया इनको आगोश में लेती है और बदले में रब्बे कायनात इन बंदों को क्या इनाम और क्या इकराम अता फरमाता है। तो सरकार गौसल आज़म सैयदना शेख अब्दुल कादिर जीलानी फरमाते हैं, जब किसी की तौबा कबूल हो जाए तो ऐसे बंदों को रब्बे कायनात 4 इनाम अता फरमाता है। नंबर 1, उनके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। कुर्बान जाए, रब्बे कायनात ये नहीं देखता कि इस बंदे के दामन में गुनाह कितने हैं, इसका माजी कैसा है। जब सच्चे दिल से बंदा रुजू कर ले तो रब्बे कायनात उसके गुनाहों पर पर्दा फरमा देता है, माफ़ फरमा देता है, गुनाहों को मिटा देता है। और फिर हम आगे जाकर पढ़ेंगे कि कई खुश नसीब ऐसे भी हैं जिनके न सिर्फ गुनाह मिटा दिए जाते हैं बल्कि उनके गुनाहों को नेकियों में तब्दील फरमा दिया जाता है। गुनाहों पर माफ़ी अल्लाह बंदे के इखलास और सिद्क़ को देखते हुए ये इनाम अता फरमाता है कि उसके सारे गुनाह इस तरह मिटाता है जैसे उसने कोई गुनाह किया ही ना हो। सुभान अल्लाह। उस रब्बे कायनात का फजल और करम देखिए कि जब सच्चे दिल से बंदा अपने रब की तरफ रुजू करे तो रब्बे कायनात उसके गुनाहों को इस तरह धो डालते हैं, माफ़ फरमा देते हैं जैसे उसने गुनाह किया ही ना। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका है
अत्ताइब मिन ज़म्ब कमन ला ज़म्ब लह, गुनाहों से तौबा करने वाला इस तरह पाक हो जाता है गुनाह से जैसे उसने गुनाह किया ही ना हो। और फिर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अत्ताइब हबीबुल्लाह, तौबा करने वाला अल्लाह का दोस्त हो जाता है, अल्लाह का महबूब हो जाता है। तो तौबा से दो सिले इस मुकाम पर रब्बे कायनात की बारगाह से बंदे को अता हो रहे हैं। एक तो उसके गुनाहों को मिटा दिया जाता है और दूसरा उसे रब्बे कायनात अपने महबूब बंदों में शामिल फरमा लेता है। इससे पता ये चला कि तौबा सिर्फ जुबान के अदा किए जाने वाले कलेमात का नाम नहीं, बल्कि तौबा अपनी जिंदगी के अंदाज को बदल लेने का नाम है, अपने शब व रोज में तब्दीली पैदा करने का नाम है। तो तौबा दर हकीकत होती ही वो है जो इंसान की जिंदगी को बदल दे। अगर इंसान जिंदगी ना बदले, अपने दिन और रातें ना बदले, अल्लाह की तरफ कामिल रुजू ना करे, नाफरमानियों से बचकर उसके अहकामात पर अमल करते हुए रब की तरफ दौड़ता हुआ ना जाए, तो इसका मतलब है उसने तौबा नहीं की। मौला कायनात सैयदना अली और मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला आपने रिवायत फरमाया कि तौबा नाम है बिस्तर और तकिया के बदलने का। ये बड़ी काबिल तवज्जो बात है। यानी सिर्फ जुबान के कलिमात से तौबा तौबा करना, अस्तगफिरुल्लाह करना, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जो हम कहते रहते हैं, सिर्फ इस नाम का तौबा नहीं है, सिर्फ इसी का नाम तौबा नहीं है, बल्कि तौबा नाम है जिंदगी को बदलने का। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तौबा नाम है बिस्तर और तकिया के बदलने का। बिस्तर और तकिया बदलना क्या मतलब? इसका मतलब, इससे मुराद ये है कि बंदे अगर पहले रात को सुकून की नींद सोता था, अब तौबा करने के बाद तेरी रातें यूं बदल जाएं कि तू पूरी रात गफलत की नींद में ना गुजारे, बल्कि कुछ लम्हे उठकर अल्लाह के हुजूर मुसल्ले पे खड़ा हो जाए। इश्क जिनादी हड्डी रचिया, रोना कम उनाहा, चलदे भी रोंदे टुरदे भी रोंदे, रोंदे फिरदे राहा। जब मन में अल्लाह का इश्क आ जाए, उसकी मोहब्बत आ जाए, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत इस दिल में मजबूत हो जाए, फिर रात सुकून की नींद नहीं आती, बल्कि बिस्तर उसे उछाल देता है। और मैं ये भी अर्ज करता चलूं, अगर हम रात सुकून की नींद सोते हैं और रात को उठना नसीब नहीं होता, अल्लाह के हुजूर में खड़ा होना नसीब नहीं होता, तो फिर बुजुर्ग फरमाते हैं, ऐ मेरे भाई, ऐ मेरे दोस्त, अपने दिन के मामूलात पर गौर कर। हमारे दिन की नाफरमानियां, दिन भर की नादानियां, दिन भर के गुनाह हमसे रात का उठना छीन लेते हैं। अगर रातों के सजदे नसीब नहीं हैं तो फिर हमें अपने दिन के मामूलात का जायजा लेना होगा। और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तैयबा को देखें तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी भर कभी तहज्जुद कज़ा नहीं हुई। और रात की इबादत आका अलैहिस्सलाम को इतनी पसंद, इतनी महबूब कि सारी सारी रात अल्लाह के हुजूर खड़े होते, हत्ता के कदमैन शरीफैन मुतवर्रम हो जाते। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सूजे हुए कदमों के साथ भी अल्लाह के हुजूर खड़े होते, तो रब्बे कायनात की रहमत आवाज देती है, ऐ मेरे महबूब, रातों को कुमिल लैला इल्ला कलीला, सारी सारी रात खड़ा रह हुआ कर। अगर तेरा दिल चाहे कि मैं अल्लाह के हुजूर खड़ा हूं इल्ला कलीला, तो महबूब कुछ आराम कर लिया कर, कुछ खड़ा हो लिया कर। हजूर इतना रात क़याम करते कि रब्बे कायनात फरमा रहे हैं, महबूब थोड़ा क़याम किया कर, कुछ आराम भी कर लिया कर।
اور ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام، کلمہ پڑھنے والے اور ان سے محبت کا دعویٰ کرنے والے، حال یہ ہو گیا کہ راتوں کے قیام اور سجدے ہماری زندگیوں میں ہمیں نصیب نہیں ہے۔ کیا زمانہ تھا، آقا علیہ السلام کے غلام راتوں کو قیام فرماتے حضور کی اطاعت میں، حضور کی محبت میں، حضور کی سیرت پر چلتے ہوئے، اور آج ہم سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنے دور ہو گئے کہ راتوں کے قیام ہماری زندگیوں میں داخل نہیں ہے۔ یہ راتوں کے سجدے رب کائنات نے ان میں بڑی طاقت رکھی ہے۔ بزرگ فرماتے کہ جو بات اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہیں اور من میں یہ خواہش ہو کہ اللہ قبول کر لے، ہم رات کی تنہائی میں مصلی پر اللہ کے حضور پیش کرتے۔ راتوں کے سجدے میں اتنی طاقت ہے کہ حضرت واصف علی واصف رحمہ اللہ تعالی نے آپ فرماتے ہیں کہ رات کے سجدے ان میں اتنا کمال اور اتنی طاقت ہے کہ دن میں آنے والے طوفانوں کا رخ موڑ دیتے ہیں۔ دن میں آنے والی مصیبتیں، پریشانیاں، تکالیف، بیماریاں رات کے سجدوں کی وجہ سے رب کائنات ٹال دیتا ہے۔ آج ہمارے ہاں زندگیوں میں کچھ گلے ہیں، شکوے ہیں، پریشانیوں کا سامنا ہے، ہر گھر میں بیماریاں ہیں، تنگ دستی ہے، اولاد کی نافرمانیاں دیکھ کر والدین پریشان، تنگی رزق کی وجہ سے زندگیاں جیرن ہو گئی۔ اے میرے بھائی، میری بہن، خدا کے لیے راتوں کے سجدوں کو لازم پکڑ دو، رات مصلی سے اپنا تعلق جوڑ دو۔ اور اگر حضور شیخ الاسلام مجدد رواں صدی قبلہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ العالی کی زبان میں عرض کروں تو حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ رات کے سجدوں میں رب نے اتنی طاقت رکھی ہے کہ حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں جو سر رات اللہ کے حضور سجدے میں جھک جائے، مصلی پر جو بندہ اللہ کی بارگاہ میں جھک جائے، جو سر رات کی تاریکی میں اللہ کے حضور جھک جائے، اس سر کو رب کائنات دن کے اجالے میں پھر مخلوق کے سامنے جھکنے نہیں دیتا۔ جو سر کو رب انعام عطا کرتا ہے، اس کا اکرام ہوتا ہے، اس بندے کو عزت سے سرفراز فرما دیا جاتا ہے کہ میری بارگاہ میں جھکنے والے اب تجھے مخلوق کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا۔ یہی وجہ ہے کہ رب کائنات کے اولیاء، صلحاء، بزرگان دین، اہل اللہ، عرفاء جو رات اللہ کے حضور جھکتے ہیں، دن مخلوق ان کی مجلسوں میں آتی ہے اور اللہ ان بندوں کو مخلوق میں سر بلند فرما دیتا ہے۔ کوئی درویش مصلی پر اللہ کے حضور عبادت میں مصروف تھا، اس کی بکریوں کا ریوڑ جنگل میں چل رہا تھا اور بھیڑیا اس کی بکریوں کی حفاظت کر رہا تھا۔ کسی نے یہ منظر دیکھا تو حیرت میں مبتلا ہو گیا اور صلی اللہ علیہ سے پوچھا، حضرت یہ بھیڑیے تو بکریوں کو کھاتے ہیں، ہم نے زندگی میں یہ منظر نہیں دیکھا کہ بھیڑیے بکریوں کی حفاظت کرے۔ یہ سبب سمجھ نہیں آیا کہ بھیڑیے بکریوں سے سلو کر بیٹھے، یہ صلح کیسے ہو گئی بھیڑیے کی بکریوں کے ساتھ؟ اس اللہ والے نے جو جواب دیا بڑا قابل توجہ ہے۔ فرمایا، میرے بھائی، جب سے میں نے اپنے رب سے صلح کر لی ہے، اس کی مخلوق نے میری بکریوں سے صلح کر لی ہے۔ میں اپنے رب کی عبادت اور اطاعت میں رہتا ہوں، اس کی مخلوق میری فرما برداری کرتی ہے اور بھیڑیے میری بکریوں کی رکھوالی کرتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب آقا علیہ السلام نے ان کو جبہ دے کر فرمایا، علی اور عمر، اویس کو جا کر میرا سلام کہنا کرم میں اور میرا جبہ تحفہ دینا، اور اویس سے کہنا میری امت کے لیے دعا کرے۔
یہ دونوں جلیل القدر صحابہ میرے آقا علیہ السلام کے غلام جب سیدنا اویس کرنی کے پاس پہنچے تو آپ مصلی پر اللہ کے حضور اس کی بارگاہ میں سر جھکائے ہوئے تھے اور ان کی بکریاں بھیڑیا چرا رہا تھا۔ تو جب بندہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کر لے اور اللہ کے حضور صدق کے دل سے جھک جائے تو مخلوق اس بندے کے سامنے پھر جھکتی جاتی ہے، پھر اس کا امر ہو جائے، رب کی مخلوق اس بندے کی پھر اطاعت میں لگ جاتی ہے۔ جیسے اللہ کا ایک درویش، ایک عارف سیدنا ابراہیم بن ادم بادشاہت المحل چھوڑ کر جب رب کی طرف چل پڑے تو دریا کے کنارے گدڑی سی رہے تھے۔ قریب کے ملک کا ایک بادشاہ ادھر سے گزرا، اس نے ابراہیم بن ادم کو دیکھا تو کہنے لگا ابراہیم، بادشاہت محل تخت چھوڑ کر یہ دریا کے کنارے گدڑی سی رہے ہو، یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ ابراہیم بن ادم جو سوئی سے کپڑا سی رہے تھے، چادر سلائی کر رہے تھے، آپ نے وہ سوئی اس دریا میں پھینک دی۔ جیسے ہی دریا میں گری تو ابراہیم بن ادم نے فرمایا، دریا کی مچھلیوں میری سوئی واپس کرو۔ وہ بادشاہ دنیا دار یہ منظر اور یہ گفتگو سن کر مسکرانے لگا، کہنے لگا ابراہیم بن ادم، کبھی دریاؤں سمندر کی مچھلیاں بھی سوئی واپس کرتی ہیں؟ ابراہیم بن ادم اس کی نادانی دیکھ کر مسکرانے لگے اور اشارہ کیا، ذرا سمندر اور دریا کی طرف دیکھ۔ تو سطح آب پر جتنی مچھلیاں تھیں وہ نمودار ہوئیں اور ان کے منہ میں سونے کی سوئیاں تھیں۔ اس بادشاہ نے یہ منظر دیکھا تو کہنے لگا، ابراہیم بن ادم، ہمارے سامنے تو دنیا کا حکم نہیں قبول کرتی، لوگ بات نہیں مانتے، جس سمندر اور دریاؤں کی مچھلیاں وفادار کیسے ہو گئی؟ فرمایا، جب بندہ رب کا وفادار ہو جائے تو رب کائنات کی مخلوق اس بندے کی وفادار ہو جاتی ہے۔ تو میں یہ کر رہا تھا، جب بندہ سچے دل سے اپنے رب کی طرف رجوع کر لے، معافی مانگ لے، تو رب کائنات اس کے گناہوں کو مٹا بھی دیتا ہے اور پھر اس بندے کو اپنے محبوب بندوں میں شامل بھی فرما لیتا ہے۔ تو اس سے ایک تو میں نے یہ عرض کرنا ہے کہ توبہ نام ہے قلبی طور پر نادم ہو کر، شرمندہ ہو کر، بری صحبتوں کو چھوڑ کر، بری مجلسوں سے کنارہ کشی اختیار کر کے، گناہوں کی رغبت کو ترک کر کے، اللہ کی اطاعت، عبادت، تقوی کے ذوق کے ساتھ اللہ کی طرف ایسا آنا کہ زندگی بدل جائے۔ اگر زندگی اس طرح بدل جائے تو اس کا مطلب ہے بندے نے توبہ کر لی۔ توبہ نام ہے اللہ کی طرف سچے دل سے رجوع کرنے کا، یعنی توبہ صرف زبان سے کلمات ادا کرنے کا نام نہیں، بلکہ عملی طور پر رب کی طرف چل پڑنے کا نام ہے۔ اے میرے بھائی، میری بہن، اس زندگی کا بھروسہ نہیں، یہ زندگی کسی سے وفا نہیں کرتی۔ خدا کے لیے وقت آ گیا ہے اب اللہ کی طرف سچے دل سے رجوع کرنے کا۔ اپنے رب کی طرف پلٹ آئیے اس سے پہلے کہ اس کا بلاوا آ جائے۔ میری دعا ہے رب کائنات ہمیں صدق کے دل سے، اخلاص کے ساتھ اپنی طرف کامل رجوع عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔